अस्सलाम वालेकुम। आप बता दो भाई। अस्सलाम वालेकुम। एक अच्छा मिनट अच्छा, भाईजान, बात को खराब मत कीजिए। ओके। इसके बाद आप जो मकसद की सैयदना बात। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो बकवासात की, वो भी मैं अभी आपको बताता हूँ। अच्छा बता दीजिए, क्या कहना चाहते हैं टाकवा सर जी। हाँ जी, मैं ये कहना चाहता था कि आज मैं कल भी उधर गया था, तो मैंने उनसे कुछ एक दो सवाल भी किए थे कि आप ये क्यों कर रहे हैं। लेकिन आज मैं नीचे बैठा हुआ था, ये जो मलक कैसर भाई की बात कर रहे हैं, ये मैंने भी सुनी थी। तो नज़ीर ए भाई, आज मैं वैसे यकीन से कह सकता हूँ कि ये बंदा जो कि उस वक्त वाइस चेंजर के साथ बोल रहा था, इसने तो गुस्ताखी की है। ये नहीं कह सकता कि मैंने गुस्ताखी नहीं की है, क्योंकि ये इसने अल्फाज किए थे कि पता नहीं कौन सी जगह मलते रहे, कहाँ काट गया था। तो या तो बता देते कि भी कोई हवाला देकर कि उनको कहाँ काटा गया था और कहाँ मलते रहे, लेकिन ये बड़ी उसने गुस्ताखाना अल्फाज जो है ना वो तो किए थे, ये तो मुझे अच्छी तरह पता है। अब मुझे बिल्कुल यकीन है। लेकिन नज़ीर है भाई, अगर मुझे कोई कहे कि भी उसने गलत काम किया, तो मैं तो उसको प्रोटेक्ट इसलिए नहीं कर सकता कि मैंने खुद सुन लिया, मैं उसके दिफा में कुछ नहीं बोल सकता। अफसोस ये है कि वहाँ पर काफ़ी लोग बैठे थे, किसी ने भी वो उनको रोकने की कोशिश या इस गलती की तरफ ध्यान नहीं दिलाया। तीसरी बात जो हमारे कैसर भाई कह रहे हैं, वो भी सही कह रहे हैं कि एक हदीस है, अगर आपको ये कुफ्र लगता है तो पहले तहकीक कर लें कि यह हदीस सही है या कुफ्र है। अब वो हदीस को पढ़ के इस तरह पढ़ रहे हैं कि जैसे ये कुफ्र लिखा हुआ है, तो इसलिए उनको पहले चाहिए था कि ये पता करते कि ये कुफ्र है या वाकई हदीस है और सही हदीस है। तो नज़ीर भाई, बनता नहीं है कि आप यहाँ पर उनका दिफा करें। उन्होंने बड़ी ही क्लियर कट गुस्ताखी की है, उसमें कोई गुंजाइश छूटती ही नहीं है, बिल्कुल उसमें कोई गुंजाइश नहीं है। टाक मास्टर साहब, एक क्वेश्चन मिनट, एक नज़ीर मिनट, साहब से एक ये मिनट, है कि नज़ीर को आपको दिखा तराज दूंगा। क्या है? एक मिनट भाईजान, बात को खराब मत कीजिए। स्कानी साहब पूछे तराज क्या है नज़ीर साहब को इस पे? एक मिनट, कहाँ काटा था दिखा दूंगा नज़ीर को। ओ भाई बात सुनो, सारे नेक मुसलमानों बात सुनो। बराड उन्होंने लगाई है, वो बयान कर रहे हैं। कहाँ काटा आप था सुन बात लीजिए। सुने। उधर सुन सुनकर लीजिए। आप लोग एक मिनट सुने, उधर सुनकर भाग आते हो। इतनी गैरत तो आप लोगों में इतनी है, उधर बात कर नहीं गैरत सकते तो तो मुझ उसमें पर नहीं है, अदालत बेगैरत लगाई तो वो हुई है, है। आप उसके साथ मैं तो लगिए। नहीं था, मैं भी उधर ही बैठा था। 50 लोग नज़ीर बैठे थे, मैं साहब, भी उधर आप उस बैठा बेगैरत था। के मैंने साथ कुछ लगेंगे। बात सुनी है, ये कुछ बात नहीं सुनी। ये मतलब कैसर साहब को 4 नज़ीर दफा साहब, बुलाया। गैरत इधर आके नज़ीर जाग साहब, जाके शर्म उधर के कहाँ मारे चली जाती है आप लोगों उस की? बेगैरत को बता दीजिए कहाँ काटा था, उस नहीं हरामी को। नहीं, सुन लीजिए, वहां आकर भाई सुन वो लीजिए। गुस्ताख है तो उसका जवाब गुस्ताख वहां तेरा देना बाप आकर। है। भाई उधर गुस्ताख है तो उसको गुस्ताख पकड़े, उसको तेरा जवाब बाप दे, है, बाप। गैरत दिखाएं। अल्लाह एक रसूल की मिनट, गैरत है तो आकर सुन उसको लीजिए, उधर बैठे पकड़ हुए के थे ना, बताएं कि सुन आप लीजिए। गुस्ताखी आप कर रहे उधर हो। बैठे हुए थे नज़ीर सुन साहब। लीजिए। नज़ीर अपने साहब, घर में नज़ीर साहब, आप घर में उधर बैठ बैठे कर हुए ना थे तो शेर आप जवाब बनते हैं, दें उधर जाके। क्यों नहीं आते हैं? उधर आकर भाग जाते हो सारे, फिर उधर सुन तुम्हारी लीजिए, गैरत कहाँ चली जाती है? मैं बताता हूँ, आपके अंदर जरा भी भाई अपने मैं बाप उनको का दिफा खून करने नहीं है। आया हूँ, वो बता रहे हैं। आप आए उसकी नज़ीर विराट पर, साहब, उसका चैलेंज जो है नज़ीर वो साहब सुन उसका लीजिए, वो सुन जवाब दें। लीजिए। नज़ीर साहब सुन लीजिए, तुम्हारे मैं तो अंदर नहीं नाउज़ुबिल्लाह बाप का गुस्ताखी खून करता नहीं ये है। समझता है, या उसको वो कह रहा हूँ। मैं तो नहीं वो मेरी बरात तो नज़ीर नहीं है ना, मैं इतना नज़ीर किताबें नज़ीर खोल कर वो बैठे साहब हैं। सुन लीजिए, आप तेरे जरा अंदर चुप्पी तेरे कर बाप का खून नहीं है। क्यों? सुन लीजिए, तूने उस हरामी के बात को कहा कि पता नहीं कहाँ काटा। अब सुन लीजिए, तू भी और उस हरामी को भी समझाइए। जी, बैनमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ज़ात लैलिन युसल्ली, कहाँ चले गए? भाग गया। उस हरामी के पास चले गए। सुन लीजिए, बैनमा नज़ीर साहब, ये भागना था स्कानी साहब आप। एक मिनट सुन लीजिए। बैन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात लैलिन युसल्ली, ज़ात लैलतिन युसल्ली। नबी कौन कह रहे हैं? अली रज़ी अल्लाह अन्हु, अली बिन अबी तालिब। मुहद्दिस कौन है? अल्बानी। अच्छा सुन लीजिए, नबी अलैहिस्सलाम एक रात नमाज पढ़ रहे थे। फवज़अ यदहु अलल अर्द, जब नबी अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ दोनों जमीन पे रखे। सजदे में जब जाते हैं तो जमीन पे हाथ रखते हैं। उस हरामी को समझाइए, हाथ जमीन पर हैं। फलुदगत अक़रबु,
اس وقت ایک بچھو نے کاٹ لیا. سمجھ رہے ہیں؟ اس وقت پھر کیا کیا نبی علیہ السلام نے؟ فلما انصرف، جب نبی علیہ السلام نماز سے فارغ ہوئے، لعن اللہ الاقرب، قال لعن اللہ الاقرب، نبی نے فرمایا اللہ کی لعنت ہو اقرب پہ. ما تدع مصلیا ولا غیرہ، نہ کسی نمازی کو چھوڑتا ہے، نہ غیر نمازی کو، اس کو کاٹتا ہے. آگے فرمایا ثم دعا بملح وماء، پھر پانی اور نمک کہا کہ لے آؤ، لے آیا گیا. فجعل فی اناء، پھر دونوں کو ایک برتن میں مکس کر لیا. ثم جعل یصب علی اصبعہ، علی اصبعہ، حرامی اپنے انگلی کو جہاں کاٹا تھا، اپنے انگلی کو جہاں کاٹا تھا اس کو مل رہے تھے حرامی. اچھا، ثم جعل یصب علی اصبعہ حیث لدغت، حیث لدغت، جس انگلی کو کاٹا تھا اس بچھو نے اس کو مل رہے تھے اور پانی وَيَمْسِحُهَا، اس انگلی کو، اپنے انگلی کو کاٹا تھا حرامی. سمجھ رہے ہیں؟ تم لوگوں کے جسم میں تم لوگوں کے باپ کا خون نہیں ہے، باپ کا. سمجھ رہے ہیں؟ کہاں کاٹا تھا؟ تیرے باپ کو کاٹا تھا حرامی. نذیرے، تیرے باپ کا خون تیرے اندر نہیں ہے، کیونکہ تو دفاع کر رہا ہے کس کا؟ اس حرامی کا جو یہ کہتا ہے پتہ نہیں کہاں کاٹا تھا. حرامی کاٹا تھا کہاں پر؟ اصبعہ، انگوٹھے کو کاٹا تھا. نبی علیہ اسکانی صاحب السلام، جزاک اللہ. لعنت ہو تم لوگوں پر. ایک حرامی کی آ کر دفاع کرتے ہو، پتہ نہیں کہاں کاٹا تھا. جانور ہو تم لوگ، جانور. تم لوگوں کے جسم میں تم لوگوں کا باپ کا خون نہیں ہے. حرامیوں، جاؤ اس کو سمجھاؤ. حدیث نمبر لکھ لو 4491 سلسلہ الصحیحہ، جا کر دیکھ لو کیا لکھا ہوا ہے، کہاں کاٹا ہے. نبی علیہ السلام نے جب ہاتھ مبارک اپنے زمین پہ رکھے، ہاتھ کو کاٹا اور انگلی کو کاٹا، انگلی کو. سمجھ رہے ہیں؟ اسی کیا دیکھیں، ثم جعل یصبہ علی اصبعہ حیث لدغتہ، جہاں کاٹا تھا اس کے انگلی کو نبی کے، اسی پر پانی اور ملح اور کیا کہتے ہیں نمک مل رہے تھے اور اس کو مل رہے تھے. انگوٹھی کو، اپنے انگلی کو کاٹا ہے. جانوروں، لعنت ہو تم لوگوں پر. اس میں کوئی دو رائے نہیں. عامر بھائی بھی آ گئے ہیں کہ وہاں پہ چنگیز خان نے، جس کو ہم برا بلا بھی کہتے ہیں کیونکہ وہ بھی اکثر گالیاں وغیرہ دے دیتا ہے، مخالف ہے، اس نے جا کے کہا او بھائی یہ حدیث ہے اس کو بند کر، پھر اس نے بند بھی کر دی. کوئی تو خیال کرو یار. کون سی براڈ تھی نصر بھائی؟ بھائی یہ کہاں تک درست اور یہ ہوگا؟ وہ کیا ملون جو ہے فرقان فورس والا، وہ جو ملید ہے، اور ساتھ اس نے ابھی بھی دیکھو کون بٹھایا ہوا ہے، طارق صاحب، اچھا جی وہ ناصر بٹ، زرتش، یہ سارے وہاں ناصر بیٹھے صاحب تھے. آپ موجود ہیں؟ جی پیر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ ناصر صاحب وبرکاتہ. آپ موجود؟ وعلیکم السلام. ناصر صاحب یہ کہاں تک درست ہوگا کہ ایک حرامی گالی دے اور کہے کہ پتہ نہیں کہاں کاٹا تھا، چھ معنی دارت، اور پھر نذیر آ کے کہتا ہے کہ دکھا دیجئے کہاں کاٹا. نہیں وہ اب دکھا دیا ہے، نہیں وہ اب جو وہ اس توبہ کا کرے گا. نہیں، اس کو کرنی چاہیے. اس نے غلط بات کی ہے یہ، کیونکہ اس کا جو طریقہ تھا بتانے کا، اصل میں بات جو یا تو وہ میں کیا کہہ سکتا ہوں ابھی ان سے بات کر کے ہی پتہ لگے گا، یا تو جیسے آپ سمجھاتے رہتے ہیں اپنے بندوں کو، بات وہی ہوتی ہے لیکن ان کو سمجھ نہیں آتی کہ اسے پریزنٹ کیسے کرنا ہے. اصل میں جو بات تھی وہ یہ تھی، اسے ایسے کرنا چاہیے تھا، بتانا چاہیے تھا پہلے کہ یہ جو بریلویوں کا عقیدہ ہے
یہ رکھتے ہیں تو یہ حدیث ہے، اس میں تضاد ہے، اس کے بارے میں اس کو بات کرنی چاہیے تھی، لیکن اس کا جو انداز تھا بات کرنے کا وہ ٹوٹلی غلط تھا. یہ صحیح بات ہے آپ کی. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں نا بھائی، اگر جو اصل بات بات آپ نے جو صحیح اعتراض کیجئے، ٹھیک ہے میں کہہ رہا ہوں، لیکن پھر یہ کہو کہ کہاں کاٹا تھا. نہیں، یہ کیا یہ غلط بات ہے. بریلوی پر اعتراض ہے؟ نہیں، یہ شاطبیت نہیں ہے. یہ غلط بات ہے. میں وہی بات کر رہا ہوں کہ اسکانی صاحب یہ چنگیز خان صاحب آئے ہیں نیچے، یہ کہتے ہیں گال پہ لے. چنگیز خان کو ضرور لے لیتے ہیں بھائی. دیکھو بھائی، اللہ کے لیے ادب اور احترام سے بات کیجئے. گالی ہم بھی دے سکتے ہیں، غصہ ہمیں بھی آتا ہے. اللہ کے لیے اپنے حالت پہ رحم کھائیے. یہ کیا طریقہ ہے تم لوگوں کا؟ نبی کے بارے میں تم لوگ یہ بکواس کرتے ہو، پتہ نہیں کہاں کاٹا تھا. ہاں دکھا دیجئے، دکھا دیجئے. لعنت ہو ایسے شخص پہ. نہیں، غلط بات اس نے وہ بڑھانی نہیں جب چاہیے. وہ حدیث پڑھ رہا تھا تو ساتھ کہہ رہا تھا نقل کفر کفر نہ باشد. کون سا کفر والی بات ہے یہاں پر؟ نہیں، اس میں تو بات ہی کوئی نہیں. میں تو یہ بالکل درست سمجھتا ہوں جو اس میں لکھی ہوئی ہے. میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ جو حدیث ہے یہ بالکل درست ہے، وہ کہ اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے اور بشری تقاضے کے ساتھ ان کو یہ بات جو ہے بالکل کوئی اس میں تو بالکل یہ بات اگر مجھے تو سند دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں. میں تو کہتا ہوں یہ بالکل درست ہے، لیکن اس نے جو طریقہ کار اختیار کیا وہ انتہائی غلط تھا، اور اپنی صحیح بات کو بھی اس نے اپنے انداز سے غلط کروا بیٹھا. یہ ہوتی ہے ہوشیاری. پیر صاحب سمجھتے ہیں نا آپ کہ کئی دفعہ اعتراض ہوتا ہے اس میں اصل، لیکن انسان اپنا وہ اعتراض واضح نہیں کر سکتا، اپنی بیوقوفی کی وجہ سے اس کو الٹا کروا لیتا ہے. بھائی ناصر دیکھیں، صاحب اصل ناصر بھائی، ہوشیاری یہ ہے. ساری پیر صاحب آپ بڑے ہیں بے شک، براللہ. ناصر صاحب اصل ہوشیاری یہ ہے کہ وہ خنزیر بھونکتا ہے اور آپ لوگ آ جاتے ہیں اس پر پانی ڈالنے کے لیے. نہیں، میں نے پانی نہیں ڈالا راجہ صاحب، میں نہیں، نے آپ اپنی نے قبر کہا میں جانا ہے. کہ دیکھیں جی یہ ہوشیاری، یہ جی دیکھیں جی اس نے غلط انداز میں بتا دیا. اس نے آج دن تک ہم انتظار کر رہے ہیں کہ وہ اپنا ریفرنس دے جو پہلے اس نے بھونکا تھا، تو آج دن تک آپ لوگ وہ نہیں دے سکے. راجہ صاحب بات آپ کے گل پڑ گئی ہے. نہیں، کوئی گل نہیں پئی. ابھی بھی نیچے ایک بندہ کہہ رہا ہے لکھا کس نے ہے، اور جائل حدیث ہے، حدیث پاک ہے. لکھا کس نے ہے؟ یہی دیکھیں نا، یہ سمجھ کی سمجھ ہی ہے. دیکھیں بات سنیں راجہ صاحب، آپ وکیل ہیں، بات یہ میں کر رہا ہوں کہ اس نے کوئی بھی جو چیز پڑھی ہے کوئی اپنے پاس سے لکھی ہوئی نہیں پڑھی ہے. اس نے جو بھی پہلے بھی اعتراض کیا ہے وہ بھی میں نہیں، لیکن یہ بات اس نے غلط کی ہے. میں کہہ رہا ہوں اس میں جو تضاد بنتا ہے وہ تضاد جو پیر صاحب نے بتائی ہے بات آپ کو سامنے، کہ اگر کسی کا یہ عقیدہ ہے تو وہ غلط ہے. مثلا جو بریلوی لوگ جو عقیدہ رکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانور یا کوئی چیز بھی ایسا ان کو بھی پتا تھا، وہ نبی تھے، کچھ نہیں کرتے تھے، وہ غلط ہے، وہ غلو کرتے ہیں. یہ پیر صاحب نے بھی آپ کو بتایا. یہ بات کرنے والی تھی اس کی کہ یہ حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے اور یہ حدیث درست ہے، اس کے مد مقابل جو بریلیوں کا عقیدہ ہے وہ غلط ہے. یہ بات کرنے والی تھی جس کو اس نے اپنی چلاکی سے خراب کر لیا ہے. میں نے کوئی مٹی کی تو نہیں ڈالی، میں نے اپنی قبر پہ جانا ہے، میں کسی کی بات پہ کیوں مٹی ڈالوں؟ نہیں، جو رائے صاحب بات کی تھی ابھی آپ نے کہا جی کہ وہی بات اس نے پڑھی تھی، وہ ریفرنس کدھر ہے بتائیں نا. وہ کون سی مجھے پتا تو نہیں، اس نے کتنی پڑھی ہوں گی مجھے کیا پتا، آپ بتائیں تو میں جو مجھے پتا ہے میں اعتراض پہلے آیا تھا، اس نے جو کہا تھا جی کہ یہ بریلویوں کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے اور ابھی تک وہ سامنے نہیں لا سکا، نہ ہی آپ کا کوئی جماعت کا بندہ سامنے لا سکا. نہیں، یہ حدیث پڑھتے ہوئے اس نے بار بار ایک لفظ یوز کیا، نقل کفر کفر نہ باشد. نقل کیسر صاحب یہ حدیث میں لکھا ہوا کہ کیسر صاحب ہن گل دوران دا تے فائدہ کوئی نہیں. تانوں جڑی گل ہے میں دس دیتی، کیا میں جڑی گل کیتی وہ غلط ہے؟ صحیح بات ہے، حق بات. میں نے جو میں نے کی ہے وہ غلط بات ہے، تو آپ بتائیں کہ اس میں اس جگہ غلطی. صحیح بات یہ ہے ناصر صاحب کہ مرزا صاحب کو بتانے کے لیے ان کے ڈیفنس میں آپ کے لوگ ہمارے نبی پر ایسی باتیں کرتے ہیں. میری گل سنو، دوسرے رجویت صاحب تہمتاں اس طرح نہیں لگائی دیاں جننے او نبی تہاڈے نے نا. میری گل سنو، جنی عزت تہاڈے نبی دی تسی کردے ہو او تہاڈے نال زیادہ میرے دل چ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی عزت ہے. اس طرح نہیں کہنا چاہیے کہ تہانوں بہت عزت ہے. تہاڈی گل تے تہاڈے طرفوں ہر روز اس طرح دی گلاں سامنے نہ آون.
ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਈਆਂ? ਲੇਪਾ ਪੋਤੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਲੇਪਾ ਪੋਪੀ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਭੌਂਕੇਗਾ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕੋਈ भी है। नहीं, इन्होंने जाके उसको बंद करवाया है, इसमें कोई शक क्या नहीं। कैसर भाई क्या बात करते हो, बंद करवाया? लेकिन बंद तो करवाया कि राजा साहब ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਥਾਣਾ ਲਗਾ ਜੋ ਜਾਓ ਫਿਰ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈ ਇੱਥੇ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ? ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਈ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਨਹੀਂ, ਸਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਰਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ, ਦੂਸਰਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮਤਲਬ ਉਸਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਗਲਤ ਕੀਤਾ ਜੀ। ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਵਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਅਕਸਰ ਬੰਦੇ ਕਿੰਨੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਿੰਨੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਸ਼ੀਏ ਕਿੰਨੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੀਆਂ ਬਰਾਡਾ ਖੋਲ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। 50 ਬਰਾਡਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਗਣਾ ਦੇਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿੰਕ ਵੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਵਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? बहरहाल पीर साहब करें आप बात, ठीक है। कलो लिंक कर लो, जगह साहब लिंक कर लो के लिए जिए ने। अच्छा, सानू भी एक पता मिनट, लगे। एक मिनट, चंगेज साहब ये सुन लीजिए, ओपन कीजिए। जी मैं सुन रहा हूँ पीर साहब आपकी बात। चंगेज साहब ये देखिए, नज़ीर ए जब मैंने हदीस पेश की तो उन्होंने क्या कहा, कहाँ काटा, दिखाओ। मेरी बात सुने, मैं किसी का जवाब दे नहीं हूँ इधर बैठा हुआ, हर किसी की अपनी इधर ये 5 या 9 लोग बैठे हैं, हर किसी की पीर सखानी साहब अपनी राय होती है, अपना दिमाग है, अपने दिमाग से उसने बात करनी है। हम किसी के दिमाग को ये नहीं कह सकते कि मैं ये नहीं कहता क्या उसने गलत किया या नहीं किया, जिसने भी किया। मैं कहता हूँ कि जो भी नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बहतानबाजी, मेरी बात सुन लें। जमात अहमदिया का कोई भी बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई तौहीन नाउज़ुबिल्लाह करने की कोशिश करे या कुछ भी करने की, या कोई भी चाहे जमात अहमदिया से हो, चाहे किसी भी कौम से हो, किसी भी अकीदे से हो, मैं लानत करता हूँ उस पे बेशुमार। दूसरी बात को, ये तो सियासी बयान है ना, किस तरह का सियासी, ये कौन सा, मेरी बात सुनने, एक मिनट भाईजान, जो भी आप कह रहे हैं, जो का क्या मतलब है? टाक मास्टर जी जमात अहमदी से हैं, उसने नहीं की भाई। मैं कह रहा हूं, आप मेरी बात नहीं सुन, ये सवाल, एक मिनट, आप मेरी बात नहीं समझे। मैं ये कह रहा हूं कि जो इंसान चाहे वो जमात जो का बात ही नहीं हो रहा ना भाई, आपने नहीं किया, जो आप भी तो अहमदी हैं, जो क्यों कह रहे हो? क्या कहूं उसमें जो की जगह क्या लफ्ज लगाऊं? मैं बताता हूं, बताएं। जब मैंने उनको कहा, ये उसकी बात करें, बात ये है, मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि जो करे, जो की बात नहीं हो रही ना, जो की बात ही नहीं हो रही ना। चले ठीक है। अब एक मुजरिम कोर्ट में खड़ा है, एक मिनट, एक मुजरिम कोर्ट में खड़ा है, उसने जुर्म किया है, गुस्ताखी की है, क्या काजी कहेगा जो भी इसने किया, जिसने भी किया उसको फांसी दे दो? बल्कि कहेगा इसने, नजीरे ने किया, नजीरों को शातमियत की वजह से फांसी दे दो। तो बात तो ये हो रही है कि जब वहां फुरकान ने ये कहा, हदीस में ये है कि जहां काटा था बिच्छू ने, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पानी और नमक से उसको, उस जगह को मल रहे थे अपने हाथ से और दम कर रहे थे। कुल हुवल्लाह पढ़ के, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़ के दम कर रहे थे, यहाँ तक कि वो दर्द ख़त्म हुआ। अब पता नहीं कहाँ काटा, ये हरामजदगी नहीं है? हाँ बिल्कुल, ये हरामजदगी है। मैं सिर्फ किसने किया? जैसे ये आमिर नजीर साहब ने, मेरी बात सुने, आमिर नजीर साहब ने नबी आमिर नजीर साहब को भूल जाओ, भूली मारो उसको, गुस्ताखी की। आमिर नजीर साहब ने ऐसे ही अल्फाज आमिर नजीर भाईजान बेलहाल भूल जाओ आमिर नजीर को। ये क्या तरीका है तुम्हारा? ये कौन सा तरीका है तुम्हारा? मैं बात करने की आपको वजाहत कर रहा हूँ कि ये सिर्फ इस तरह की हरकतें जमात अहमदिया के लोग नहीं करते। इधर जो आपके पास बंदे बैठे हैं उनके साथ भी वो भी ये इस तरह की हरकतें करते पाए गए हैं। मेरा कहने का मकसद ये था। चंगेज खान, ये देखो फिर वही सियासी बयान है ना भाई। भाई ये बात की है किसने? फुरकान ने। ये हरामजदगी है कि नहीं? फुरकान ने हरामजदगी की या नहीं? बिल्कुल की। हाँ, तो उसका नाम ले लो ना, जिसने किया। क्यों? फिर यहां नजीरे का, जब मैंने हदीस पेश की, आमिर नजीर ने हरामजदगी इस तरह की 2-3 दफा की, ठीक है ना?
उसने की, मैं आपको उसका हवाला और उसका पूरी वीडियो रिकॉर्ड वो जो बनी हुई है वो मैं आपको भेज दूंगा आपके व्हाट्सएप अच्छा, ये आप नहीं कहेंगे कि हरामजदगी फुरकान का नाम लेकर और नजीरे का, आमिर नजीर का जल्दी ले रहे हो? दोनों के नाम लेकर जिसने भी किया, चाहे वो आमिर नजीर जिसने है, क्या भाई, ये फुरकान है, बात चाहे क्या वो फुरकान ने, चाहे वो नजीरा है, चाहे वो बशीरा है, चाहे वो भी है। चाहे नहीं, चंगेज खान, ये आप बिल्कुल जो है नहीं, गलत अच्छा बयान। मुझे पीर साहब आपकी बात के पीछे पीछे मैं बोलता हूँ, बोलें आप, मैं क्या आपकी बात के पीछे पीछे करूँ, आप खुश हो जाएंगे? नहीं, मेरे बोलें। पीछे पीछे नहीं, मेरी बात सुनिए। आप जो बोलेंगे ना कि मेरे ऐसा पीछे करो तो पीछे मैं नहीं, मेरे पीछे मैं खुश पीछे हूँ नहीं, तुमसे। मेरे पीछे पीछे नहीं, सुन लीजिए। जब फुरकान आमिर भाई को ले ने लें। ये हरामजदगी की कि पता नहीं किधर काटा है, हमने कहा ये हरामजदगी है, उसने की है। नजीर ने कहा, नजीर ने कहा, जिसने भी ये कहा उसने हरामजदगी की। फिर वो जिसने क्यों, आपको मालूम नहीं किसने कहा है? उसका नाम नजीरे ने कहा उस पे भी, फुरकान ने कहा उस पे भी, बस और कोई और क्या कहूँ? नजीर ने कहा उस पे भी और फुरकान ने कहा उस पे भी। क्या फुरकान ने उस पे कहा भी? उस पे भी लानत भी। हाँ, देखा, मैं नहीं कहता हूं लानत करो, वल्लाह नहीं कहता हूं, मैं इतना कहता हूं कि आप ये कहें देखो फुरकान ने ये जो बात की है, नहीं ये नहीं नहीं शादियत पीर है। साहब, पता क्या पीर साहब, अब आपको मैंने आप कहते हैं कि मेरे लफ्ज भी, आपके लफ्ज भी बोल दिए मैंने, नहीं, अब अभी सुन भी आप लीजिए, खुश नहीं हुए मेरी तो मैं बात आपको मुकम्मल खुश नहीं सुन कर लीजिए, सकता। मेरी बात पीर साहब, मुकम्मल सुन लीजिए, अल्लाह के लिए मेरी बात मुकम्मल सुन लीजिए। मैं नहीं कहता हूं उसको गाली दो, मैं नहीं कहता हूं उसको लानत करो, मैं सिर्फ इतना कहता हूं कि भाई ये बात जो फुरकान ने की है ये शातमियत है, उसको समझाओ। नजीरे ने जो हिमायत की, नजीरे ने गलत किया, ये कह देना कि दिखा दो कहां लिखा हुआ है, अब मैंने दिखा दिया। भाईजान एक और बात, मान लीजिए हदीस शरीफ से मुनगढ़ंत है, मौजू है, मान लीजिए, लेकिन ये कह देना कि पता नहीं कहां काटा है, ये तो सरासर जो है शातमियत और हरामजदगी है। इस बात पे तो पकड़ना चाहिए तुम लोगों को उसको, फिर ये आकर कह देना कि उधर आओ उससे बात करो। भाई क्या बात करें, क्या बात करना बनता है? बता दीजिए, अब बता दीजिए मैंने क्या कहा है, आपका क्या कहना है, बताइए। मेरा ये कहना अभी भी वही है कि जो भी ऐसा करे मेरी तरफ से बाहर में जाए, मेरा उससे कोई तल्लक नहीं। मेरी बात आ रही है मलिक कैसर साहब? ये पीर साहब, मैंने इतनी बातें करनी थी, ये राजा जवेद साहब ने भी सुन लिया, मलिक कैसर उधर ही बैठा था, मैं कोई अपनी इधर आपको कोई सच्चाई या कोई बढ़ाई बताने नहीं था आया, मैं सिर्फ ये बताने आया था जो बात गलत हो रही है मैं उसका डिफेंड करूंगा अपने नबी की। कोई भी मेरे नबी के मतलब कोई गलत बयानी करे, मैं उसको कहूँगा कि ये बंद करो, चाहे वो कोई भी है। जी बिल्कुल, आपने कहा है, मैं इसका पूरा पूरा एतराफ़ करता हूँ। आपने जाके वो बंद कराया है और उसने बंद कर दिया है, ये बिल्कुल बात सही है। सही बात को हम सही कहेंगे भाई, हम उसको क्यों गलत कहेंगे? मुखालफत अपनी जगह, लेकिन आपने जाके वहाँ पर उसको कहा और उसको बंद करवाया, इसमें कोई दो राय नहीं। आमिर भाई आप बोले। जी पीर इसकानी साहब, मैं चल चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत चंगेज शुक्रिया। साहब बहुत शुक्रिया। मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। सिग्नल से नहीं है, सुबह से तो मसला चल रहा है, तो लगता है कि आवाज अब भी सही नहीं है। आपकी आवाज ठीक नहीं है भाई, आपकी आवाज ठीक नहीं है। आमिर नजीर भाई आपकी आवाज ठीक नहीं है। चलो कोई और कर लो गल, जो ठीक होगी तो फिर कर लेंगे वो। चले देखें, अब जो दूसरी हदीस है उसको भी देख लीजिए, बुखारी की है। भाई साहब मेरा एक सवाल है। एक मिनट, वो हदीस को हम देख लेते हैं, बाद में सवाल कीजिए। जो दो हदीसों पे एतराज है, एक तो आपके सामने आ गया, दूसरा भी देख लीजिए। अनस बिन मालिक फरमाते हैं इन्नहु समिअ जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा यक़ूल कान अल-मस्जिदु मस्क़ूफ़न अला जुज़ूअ min नख़ल
فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب يقوم إلى جذع منها فلما صنع له المنبر وكان عليه فسمعنا ذلك الجذع صوتا كصوت العشار حتى جاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم فوضع يده عليها فسكنت. یہ ہے وہ حدیث. حدیث کیا ہے؟ مسجد نبوی کی چھت کھجور کے تنوں پر بنائی گئی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب خطبہ کے لیے تشریف لاتے تو آپ ان میں سے ایک تنے کے پاس کھڑے ہو جاتے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ممبر بنا دیا گیا تو آپ اس پر تشریف لائے، یعنی اس ممبر پہ بیٹھے. وہ جو تنا تھا اس پہ نہیں بیٹھے. پھر ہم نے اس تنے سے اس طرح کی رونے کی آواز سنی جیسے جس وقت ولادت کے وقت اونٹنے کی آواز ہوتی ہے. سمجھ رہے؟ آخر جب حامد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے قریب آ کر اس پر ہاتھ رکھا تو وہ چپ ہوا. سمجھ رہے؟ بخاری کی حدیث ہے. یعنی نبی علیہ السلام پہلے وہ جو ہے ایک تنا تھا کھجور کا، اس پہ بیٹھتے تھے، ایک لکڑی تھی اس پہ بیٹھتے تھے. آپ کو معلوم ہے کھجور کا جو مین تنا ہے بڑا، اس طرح کا کوئی ٹکڑا تھا وہاں پر، اس پہ بیٹھتے تھے اور واعظ و نصیحت کرتے تھے. پھر بعد میں ایک ممبر بنایا گیا. آپ جانتے ہیں نا ممبر کس طرح بناتے ہیں؟ ایک ممبر بنایا گیا، اس پہ نبی علیہ السلام نہیں بیٹھے اور اس ممبر پہ بیٹھے. گفتگو شروع ہوئی تو وہاں پر اس تنے سے آوازیں سنی، اونٹ جیسی آوازیں ہوتی ہے نا رونے کی. نبی علیہ السلام گئے اور ہاتھ رکھا اس پہ، وہ خاموش ہوا. یہ ہے وہ حدیث. اس میں اعتراض کیا ہے؟ اس میں اعتراض کیا ہے بتا دیجئے. کہو کہ حدیث کو ہم نہیں مانتے، جھوٹی ہے، ٹھیک ہے، اعتراض اس میں کیا ہے؟ کوئی اگر اعتراض ہے، کوئی کرنے والی کوئی ایسے اچنبے کی بات کی ہے جس کو آپ کا دل نہیں مانتا تو ٹھیک، بتائیے اس میں کیا اعتراض کیا ہے ملک صاحب؟ یہ حدیث میں اس لیے پیش کر رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخت بھی محبت کیا کرتے تھے، ایک بے جان چیز بھی محبت کیا کرتی تھی، اور اس نے اپنا محبت کا اظہار بھی کر کے بتا دیا. ہر بندے کے لیے تو ایسا نہیں ہوتا، ہر بندے کے لیے تو ایسا نہیں ہوتا نا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ایسی ذات تھی جو عام انسانوں سے مختلف تھی. اب میں یہ بات جو دیکھیں تھوڑی سی بات، اگر پیر صاحب ملک قیصر صاحب یہ بات جو آپ کر رہے ہیں نا، دیکھیں وہ پہلی بات پھر اس پہ کر لیں. آپ یہ نہ سوچیں جس انداز سے اس نے گفتگو کی ہے وہ انتہائی غلط ہے، اس کا وہ اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا اور وہ غلط ہے. میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا. لیکن اس کا جو اعتراض بنتا تھا وہ یہی تھا. میں اس حدیث کو جو پہلے پڑھی گئی ہے نا بچو والے واقعے کی، میں اس کو بالکل درست سمجھتا ہوں بغیر دیکھنے سے ہی. کیونکہ دیکھیں انسان کی عقلی بھی اللہ نے دیا ہے اور شعور بھی دیا ہے. کچھ چیز ایسی ہوتی ہے کہ جس سے کوئی سمجھ میں نہ بات آئے اس کو دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ غلط ہو سکتی ہے یا صحیح ہو سکتی ہے. لیکن جو بچو والی حدیث ہے میں اسے بالکل ٹھیک سمجھتا ہوں، وہ ٹھیک ہے بالکل. لیکن اس کے متعلق اس کے ساتھ جو بریلویوں کا عقیدہ ہے وہ غلط ہے، جو انہوں نے اپنی کتابوں میں رکھا. یہ بات ایسے کرنے والی تھی جو وہ نہ کر سکا اپنی، جس طرح بھی اس نے نادانی کی ہے یا اس نے گستاخی کی ہے، لیکن وہ اس کی بیوقوفی ہے، اس کے ساری پڑی ہے. ملک قیصر صاحب آپ بھی جو بات کر رہے ہیں نا ابھی، یہ جو آپ نے بات کی ہے، جو حدیث بیان کی ہے، یہ جو کر کے آپ بات کر رہے ہیں نا وہ بات ٹھیک نہیں لگتی. اس کے لیے آپ کو پھر کوئی طریقہ کار بنانا پڑے گا، کوئی دلیل ہمیں دینی پڑے گی، کوئی ثبوت دینا پڑے گا. آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے میرے خیال سے کہ جو بات آپ کرتے ہیں نا کہ آپ انسانوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشرف المخلوقات ہے لیکن وہ انسان ہے. جو پیر صاحب نے آپ سے پہلے بات کی تھی، یہ دنیا ہے، ان کے خون بھی نکلا ہے، ان کے دندان بھی شہید ہوئے ہیں، ان کو بچو بھی کاٹ سکتا ہے، ان کو اور بھی کوئی چیز کاٹ سکتی ہے. خدا را یہ سب چیزیں دنیا میں بشر کے ساتھ ہوتی ہیں اور ہو سکتی ہیں. اس بات سے کسی کو انکار نہیں ہے، نہیں تو لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات تھے. کیسر صاحب ایک منٹ معافی دئیے، معافی چاہنا وا ناصر صاحب کی گل جی وہ کوشچن اٹھیا ہوئے. اسکانی صاحب آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جیسے تھے؟ دکھنے میں انسان تھے، ہمارے جیسے تھے، ان کا جو کچھ اللہ نے ان کو دیا وہ ہمارے جیسا تھا؟ کوئی بھی ایسی چیز
ला हौल वला। अच्छा मेरी आवाज़ सही होगी इंशाल्लाह। जी अब सही आ रही है आमिर भाई, ज्वाइन किया। सही आ रही है। अच्छा सुबह से मैं सुन रहा हूँ मेरे ये किसके माइक से आवाज़ आ रही है इधर है ना। अमर भाई तो बातें मुझे ये ट्रूथ करने का सीकर मौका पहले दिया। आया हुआ है, अगर इससे सवाल ले हाँ? लें। ट्रूथ सीकर आपसे पहले आया हुआ है, इससे अगर सवाल ले लें। हाँ ले ले हाँ जी पीर कारी साहब आप मौजूद हैं? जी जी। अच्छा ये पीर कारी साहब मैं ये सवाल करने लगा हूँ ताकि आपको भी समझ लगे कि जब अपने मसले का कोई बंदा बात करता है तो फिर आप फ़र्क तरीके से लेते हैं, जब आपके मुखालिफ मसलक का बंदा बात करेगा तो आप उसको फ़र्क तरीके से लेंगे। आप मुझे ये बताएं कि जो आमिर नज़ीर साहब ने ये कहा था कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं, ये अल्फाज हैं इनके आमिर नज़ीर साहब के, आप इसका जवाब क्यों नहीं दे रहे? आप इसको गुस्ताखी क्यों नहीं समझ रहे? भाईजान मुझे मालूम ही नहीं कि खेलते हैं क्या है, वो क्या बात कर रहे हैं, मुझे समझ ही नहीं आ रहा। देखें ना, उन्होंने कहा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, उन्होंने कहा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं। क्यों कहा ये किसी से बात हो रही थी, कोई वो था जो ये है ना अहले कुरान वाले, कुरानिस जिन्हें कहते कुरानिस, वो तो उसने सवाल किया हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, तो फिर ये इन्होंने आगे से बीच में कहा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं। आपको ये गुस्ताखी लग रही है? मुझे यकीनन कोई बात समझ में नहीं आ रही, अल्लाह जानता है, देखिए समझ ना, नहीं आ रही। आप मेरी बात सुने। अब जब आपके मसलक की बात आई तो आप कह रहे हैं कोई ना कोई वजह होगी, कोई सिनेरियो होगा, कोई बैकग्राउंड होगी। यही बात मैंने ये हम कहा? आपको देखिए मेरी मैंने बात ये सुनिए। कहा टूरसा, मैंने आपको ऐसा समझ कुछ भी नहीं ना आ नहीं रही? कहा, मैंने कहा सवाल आपको समझ में नहीं आ रहा, बाकी की समझ नहीं ना आ रही। बात जब- समझ में नहीं आ रही कि क्या बात है, सवाल ही समझ नहीं आ रहा। ये मुझे जो भी बात नहीं आया। कहना कि रसूल अल्लाह से खेलते हैं, कौन ये बात खेलते हैं? कहना ये गुस्ताखी नहीं है? नहीं तो ट्रूथ सीकर साहब आप ये बताएं कि उन्होंने ये जो बात की है कि कुरान वजाहत जो कीजिए खेल ना रहे भाई। मैंने एक मिनट दे। ट्रूथ सीकर साहब आप जैसे बात कर रहे हैं कि आमिर नज़ीर साहब ने कहा है कि कुरानिस्ट, चलो मैं कह देता हूँ कि चलो मेरे पे भी लगा देना आप सब लोग गुस्ताखी। अगर आमिर नज़ीर साहब ने ये कहा है कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं तो ये बात तो दुरुस्त की है उन्होंने, इसमें क्या वो खेलते ही हैं? नहीं ये नहीं कहा। हाँ। उसने कहा आमिर नज़ीर ने कहा अपने लिए। आमिर नज़ीर ने सवाल पूछा ना, कहते हैं अच्छा ठहरो इन्होंने कोई और सवाल कर दिया कि पहले वो सवाल का जवाब दो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं, यानी मैं अभी इनके साथ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब देता हूँ। अपने लिए उन्होंने अल्फाज यूज़ किए कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं, उसको नहीं कहा, अपने आप को कहा। किसी को समझ नहीं आ रही क्या है। नहीं तो वो फिर ये सकीर साहब ये भी एक बात है, मसलन आप जो बात करते हैं खेलने से, वो तो आमिर नज़ीर साहब ही बता सकते हैं, आप उस पे इस बात पे गुस्ताखी नहीं लगा सकते ना। देखें बात सुने, इन्होंने अभी बात ये है कि नज़ीर साहब ने जो बात कही, ये जाहिद अस्कानी साहब उसको गुस्ताखी ले रहे हैं, ठीक मुझे है? बात करनी पड़ेगी। मैं आपको ये क्लियर करवाना चाहता हूँ कि बात है दरअसल क्या। ट्रूथ सीकर भाई, क्या उन्होंने ये कहा कि हम जो हैं, यानी आमिर नज़ीर भाई कह रहे हैं कि हम जो है वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं, ये कहा उन्होंने यही कहा कि हम खेलते हैं। हाँ जी, हाँ, तो बात क्लियर हो गई नासिर भाई कि वो कह रहे हैं कि हम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं। अब आमिर नज़ीर बताएंगे कि वो क्या खेलते हैं। नहीं वो एक देखे, मैं जो आमिर नज़ीर साहब से मेरे वो मतलब मुखालिफ हैं, मेरी उनसे बहुत दफ़ा गुस्सा होती रहती है बात, लेकिन मैं तो इस बात को इस तनाज़र में लेता हूँ, ये नहीं कि मैं सीधा ही फतवा दे दो। खेलने से मतलब ये होता है कि जब देखे आपसे नहीं पूछ रहे ना, मैं पीर अस्कानी साहब से पूछ रहा हूँ। आप नहीं तो फिर ट्रूथ सीकर साहब आपकी बात ठीक है, आ जाएगी, बात आएगी तो तब ना, लेकिन वो बात ऐसे रंग में भी हो सकती है टॉक मास्टर साहब कि जैसे आप किसी से बात कर रहे हैं मसलन दूसरे से, तो वो कह रहा है कि इस पे बात करो, तो मैं उससे कह रहता हूँ कि ठहर जाओ, उस तरफ से भी आपके साथ खेलते हैं। तो वो एक खेलने का मतलब सिर्फ खेलना ही नहीं होता, जब बात भी कर रहे होते हैं तो वो खेलना
ये भी एक पता नहीं, फिर आमर नजीर साहब ही इसकी बात क्योंकि वजाहत कर उन्होंने सकते हैं, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखिए- नाम लेके उन्होंने देखिए कहा नासिर रसूल भाई, अल्लाह से खेलते हैं, क्यों रसूल लिया अल्लाह से क्यों खेलते लिया हैं, क्या नाउजुबिल्लाह बात थी, बात क्या है, किससे क्या देखिए बात हो नासिर रही भाई, है? मैं क्लियर करके फिर बताता हूँ असकानी भाई। बात ये है, ये तो सीकर भाई ये कह रहे हैं कि हम रसूल करीम साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं, मतलब उनकी बातें करके इंजॉय करते हैं, ये है तासर। क्या ट्रूथ पे सीकर भाई आप ये कहना चाहते हैं? हाँ जी, बड़ा मतलब ये जो खेलते हैं ये एक बड़ा हाँ। इससे गलत मीनिंग सही लफ्ज नहीं है, बिल्कुल ठीक सही है। लफ्ज नहीं है। असकानी भाई बात ये है कि इनका क्लेम है, तो सीकर भाई का मैंने सुना नहीं है, तो इसलिए इनका क्लेम है कि जो आमर नज़ीर हैं इन्होंने ये बात की है कि हम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खेलते हैं, मतलब उनकी बातें करके या उनके जवाबात दे के या उनके खातर बहस करके हम दरअसल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को इंजॉय करते हैं कि भी उनके मुखालिफ की फन करते हैं या हाँ फन करते हैं। तो ये बात है असकानी भाई। जाहिर है अभी इसकी क्लियरेंस जो है वो आबिद नज़ीर भाई देंगे कि उनका क्या सेंस था इस बारे में कि वो रसूल मैं असल में जाहिद अस्काली साहब को के सामने इसलिए ये चीज़ रख रहा हूँ कि जब अपने मसलक की बात आती है ना, तो अब देखें हम अहमदी होते हुए हमारा ये बिलीव है कि हम जो हैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम खातमुल नबी। तो साहब मैंने बात सुन ली है, आपकी बात को दोहराने की जरूरत नहीं है। हम ये कहते ही हम ये नहीं मान सकते कि कोई अहमदी कोई गुस्ताखी कर सकता है। जाहिरी बात है कोई ना कोई ऐसा सिनेरी होगा, वो कोई और बात करना चाह रहा होगा और वो सही तरह बात नहीं कर पाया और उससे परहेज करना चाहिए, उसको हम उसकी मजम्मत करेंगे। लेकिन यह है कि वो ये नहीं कि गुस्ताखी करना चाह रहा था, वो उसने अल्फाज गलत चूज किए, बात कोई और करना चाह रहा था, सही तरह बता नहीं सका और गलत अल्फाज इस्तेमाल कर लिए। लेकिन हम ये नहीं समझते कि कोई अहमदी गुस्ताखी कर सकता है। आप ये नहीं समझ सकते, लेकिन मैंने ये समझाने के लिए मैंने आपके सामने आपके मसले की जो अहले हदीस भाईजान अभी बात तो सुन लीजिए ना, अपनी बात को कितनी बार आप समझा नहीं पा रहे ना भाई, सुन तो लीजिए, मैं आपको समझाता हूँ, सुन लीजिए बड़े ही प्यार और मोहब्बत के साथ। देखिए हमने गुस्ताख कहा किसको? फुरकान को। क्यों कहा? वो एक हदीस पेश कर रहा है। हदीस ये कि नबी अलैहिस्सलाम वो बिच्छू ने काटा, पानी बुलाया गया, नमक बुलाया गया, उसको मिक्स करके जहाँ काटा हुआ था नबी अलैहिस्सलाम उसको रगड़ रहे थे और दम कर रहे थे। अब उसमें वो कह रहा है, देखिए पूरी बात हम आपको बता रहे हैं, हदीस भी आपको बता रहे हैं, पूरा पस मंज़र आपको बता रहे हैं। अब वो हदीस बयान करके कहता है पता नहीं कहाँ काटा होगा। ये थी हरामज़दगी। हदीस पढ़ के और कहता है कि पता नहीं कहाँ काटा होगा, ये है गुस्ताखी। और आप कहाँ इसी बोल तरह रहे थे? जी और कहाँ बोल रहे थे? बात जी? ये है कि ये तो मैंने खुद सुना है तो फिक्र भाई, इसलिए फुरकान की देखिए मैं उसकी मजम्मत करता हूँ, सुने तो सही ना, ठीक सुना है। तो- हाँ, लेकिन मेरे सामने अभी वो तो चीज़ सुन हुई, लीजिए ना, मेरे लेकिन सामने कुछ छोड़ नज़ीर दीजिए साहब ना। की बात हुई है, वो मैं करना चाह रहा हूँ। हाँ जी भाईजान सर में दर्द मत दे दो, खामखा सर में दर्द मत दे दो, ट्रूथ भाई अल्लाह के लिए। देखिए मैंने आपको वजाहत के साथ बात बता दी और वो कौन से अल्फाज थे उन्हें ले कर दिए हदीस बयान करके, ये है गुस्ताखी। आप बैन ही वो नक्शा मुझे बता दें कि आमिर नज़ीर साहब ने कब, कैसे, क्यों, किस पस मंज़र में, क्या है वो नक्शा, वो बता दीजिए। आप मुझे ये बताएं, मेरे सामने जो हुआ है वो नज़ीर ए साहब का आप नाम ले रहे हैं कि नज़ीर ए साहब ने आपसे पूछा कि वो हदीस में क्या लिखा हुआ है, कहाँ काटा, ये उनके सवाल का मतलब था। आपके ख्याल में उन्होंने गुस्ताखी की नज़ीर ए साहब ने? हाँ, जब नज़ीर साहब को मैंने ये कहा कि भाई ये अल्फाज गुस्ताखी के हैं, जो ये कहा है कि कहाँ काटा, मैंने ये कहा अगर पता भी ना हो तो तब भी आपको ये कहने की ज़रूरत ही नहीं है। कहने लगा नहीं कहाँ काटा है। मैंने कहा अगर मैं दिखा दूँ, कहाँ दिखा दीजिए, कहाँ काटा है। भाई कहीं पर भी काटा हो, कहीं पर भी काटा हो, आपको ये कहने की ज़रूरत है कि कहाँ काटा है। भाई बिच्छू है, कहीं पे भी काट सकता है, फिर भी कोई मायूब बात नहीं।
کہیں پر بھی کاٹا ہو. کیا معیوب بات ہے یہ؟ بھائی ایک انسان ہے, بچھو نے کاٹا ہے, کہیں پر بھی کاٹ سکتا ہے. حالانکہ بچھو نے کاٹا ہے کہاں پہ؟ ہاتھ پہ, جب زمین پہ رکھے تھے, انگلی پر کاٹا ہے. لیکن مان لیجئے کہ ہمیں معلوم بھی نہیں, کیا آپ یہ کہیں گے کہ پتہ نہیں کہاں کاٹا ہو؟ یہ تو طنز ہوگا, یہ گستاخی ہوگی نا. ہے گستاخی یہ نہیں؟ بتائیے. اس نے اس کی تو مذمت کر رہے ہیں نا, جو بات آپ نے فرقان کی بتائی ہے. نظیر کی بات کر رہا ہوں نا, نظیر اے بھائی کی بات کر رہا ہوں. ہاں, تو نظیر صاحب تو آپ سے پوچھ رہے تھے کہ حدیث میں ہے یہ ذکر کہ نہیں. اب میں دیکھیں نا, یہی تو پرابلم ہے نا. آپ ہمارے مخالف ہیں, آپ نے اس کو ایک غلط رنگ میں لیا. میں اس کو اس رنگ میں لے رہا تھا کہ سمجھنا چاہ رہے تھے کہ وہ حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ نہیں. نہیں, یہ نہیں سمجھنا چاہ رہے تھے, یہ نہیں سمجھنا چاہ رہے تھے آپ. ہاں جی. اچھا, آپ یہ کہنا چاہتے ہیں اگر نظیر سمجھنا چاہ رہے تھے تو فرقان بھی سمجھنا چاہ رہے تھے, یہ کیوں نہیں کہتے پھر؟ فرقان کی آپ مذمت کرتے ہیں, دونوں کی بات برابر ہے. نہیں, وہ دونوں کی بات برابر نہیں ہے نا. جس طرح انہوں نے بتائی ہے, ٹاک ماسٹر صاحب نے جس طرح بات بتائی ہے کہ جس طرح وہ بات کر رہا تھا, سوال جس طرح پوچھ رہا تھا جس انداز میں, اور یہ کہ نمک اور پانی کہاں پہ یوز کیا اور کس طرح بار بار پوچھ رہا تھا, وہ طریقہ جو ہے غلط تھا. اس میں احتیاط کرنی چاہیے تھی, اس کی مذمت کرتے ہیں. لیکن نظیر صاحب تو آپ سے حدیث ڈسکس کر رہے تھے نا اس وقت, اور اس وقت کرتے انہوں نے پوچھا کہ آپ سے اس بارے میں سوال کیا. میرے سامنے تو جو ہوا میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو. میں احمدی ہوتے ہوئے میں نہیں سمجھ سکتا کہ کوئی احمدی کبھی بھی وہ گستاخی کرے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, نعوذ باللہ. کبھی بھی یہ جو فرقان نے آپ خود مان رہے ہیں, آپ پھر کہتے ہیں کہ احمدی نہیں کر سکتا. اب تو سن لینا, پھر دوسرے کو بھی بولنے دیے نا. یہ کیوں کہتے ہیں کہ کوئی احمدی نہیں کر سکتا جبکہ فرقان نے کیا ہے, آپ خود مانتے ہیں؟ اس نے جو کیا ہے اس نے غلط الفاظ یوز کر کے اس نے بد احتیاطی کی ہے, اس کی مذمت کرتے ہیں. لیکن کوئی احمدی گستاخی کا سوچ بھی نہیں سکتا. اس کا کیا سینیریو ہے, کیا وجہ تھی, اس نے غلط طریقے سے اپنا کیس آپ کے سامنے پیش کیا. اب کیا کہیں گے ماسٹر جی, آپ خود ہی سمجھا دیجئے, میں تو قاصر ہوں کو سمجھانے میں. عامر نذیر کی باتوں پہ کیوں آپ پھر جو ہے وہ جانے انجانے بن جاتے ہیں؟ جب عامر نذیر کا آپ کے سامنے وہ کھیلتے ہیں کہ الفاظ کسی کے ساتھ میں یوز کروں, کھیلتے کا مطلب تو یہی ہے کہ مذاق اڑاتے ہیں یا کوئی ان کے ساتھ ان کو فن کرتے ہیں. اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, ادھر آپ کو گستاخی کیوں نظر نہیں آتی؟ کیونکہ وہ آپ کے اپنے مسلک کے. آپ بات کو وضاحت نہیں کر پا رہے نا. نہیں, وضاحت آپ کو نہیں ہو پائے گی نا, آپ جان بوجھ کے نہیں سمجھیں گے نا, جانے بنیں گے نا. یہی تو پرابلم ہے. آپ کیونکہ وہ اہل حدیث ہیں, آپ کو وہاں پہ سینیریو جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. آپ کو وہاں پہ بیک گراؤنڈ کہ کوئی اور بیک گراؤنڈ ہے جس وجہ سے کہا ہوگا, وہ سمجھنا پڑے گا, یہ ہوگا وہ ہوگا. جبکہ ہماری بندوں کی بات آتی ہے تو فوراً گستاخی پہ لے جاتے ہیں. جبکہ میں آپ کو سچے دل سے کہہ رہا ہوں, میں خدا کو گواہ کہہ کے کہہ رہا ہوں کہ ہم واقعی ایسا سمجھتے ہیں کہ احمدی گستاخی نہیں کر سکتا. وہ کوئی سینیریو ہوگا جس وجہ سے اس نے ایسی بات کہتی, بد احتیاطی کرتی. کیا سینیریو ہے آپ کی, بتائیے. میں تو ادھر نہیں تھا جو اس نے اس کے ہوتے ہوئے. عامر نذیر صاحب کی باری میں نے سنی تھی بات. میں نے آپ کو یہ کہا کہ آپ گستاخی سمجھ رہے ہیں. میں یہ سمجھ رہا تھا کہ حدیث کے حساب سے وہ سمجھنا چاہ رہے تھے کہ کیا لکھا ہوا ہے اس میں. اچھا بھائی, آپ یقین کیجئے اگر میں نہیں سمجھ رہا ہوں تو ناصر صاحب آپ بتا دیجئے. پیر صاحب, میں بھی جو ان کی بات سے سمجھا نا, یہ بات جو کر رہے ہیں کہ آپ نے بھی جو بات کی ہے, آپ نے میری بات بھی سنی ہوگی کہ نذیر صاحب کو آپ بھی تھوڑا سا اس میں مارجن دے سکتے ہیں کہ وہ بات سمجھنے کی بات کر رہے تھے کہ ہاں, کیونکہ انہوں نے ادھر سے بھی بات سنی تھی. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہاں بتائیں کدھر لکھا ہوا ہے, تو ان کو تھوڑا سا مارجن دے سکتے ہیں آپ کہ انہوں نے جو کہا ہے شاید وہ سمجھنے کی نیت سے انہوں نے کہا ہے. لیکن جو بات فرقان نے بیان کی وہ تو پہلے ہی میں نے کہا ہے کہ اس کا جو طریقہ کار تھا, دیکھیں یہ بات تو ٹروتھ سیکر صاحب نے, یہ تو مجھے بھی پتا ہے, میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ کوئی آدمی گستاخی نہیں کرنا چاہتا, لیکن اس نے جو اپنے الفاظ استعمال کیے ہیں, جو طریقہ کار ہے اس کا, وہ غلط ہے. وہ تو میں نے پہلے ہی کہہ دیا. ریکارڈنگ سناتا ہوں آپ کو, ذرا ان سارے لوگوں کو بھی یہاں پہ بٹھائیں اور میں سے ظاہر قاری صاحب آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں
सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि आप मार्जिन जो है सिर्फ अपने लोगों को दे रहे हैं, तो जमात अहमदिया के लोगों को भी देना। रसूल है उसको कोई आप अपने आमिर नज़ीर साहब को जो मार्जिन दे रहे हैं, प्लीज सर मेरी आपसे हमारे अहमदियों के बारे में आप जो है वो बिल्कुल मार्जिन नहीं देते। अच्छा तो साहब आपकी बात वाज़े नहीं हो रही। मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आप क्या बात करना चाहते हैं, आमिर नज़ीर साहब ने क्यों ये कहा है, कब कहा है, क्या पस मंज़र है, कुछ भी नहीं आप बता रहे। ये आमिर नज़ीर साहब खुद बताएंगे। जी आमिर भाई। हाँ वो उनसे सुन लेते हैं कि उन्होंने क्या बात की है। जी शार्प शूटर भाई आप क्या कहना चाहते हैं? पीर साहब मैं ये कहना चाह रहा हूँ, आप भैंस के आगे बीन बजा रहे हैं। देखें, ये अगर ये जो दावा करते हैं, इनका दावा बिल्कुल खोखला है कि कोई भी अहमदी ऐसे नहीं कर सकता। ये सोची समझी साजिश के तहत करते हैं। अभी 3-4 दिन पहले इनका जो आज़म सैफ़ी है उसने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, रिकॉर्डिंग मेरे पास है। ये जानबूझ के करते हैं, इनका इस्लाम से ताल्लुक ही कोई नहीं है, तो ज़ाहिर बात है इन्होंने करना है। ये अभी देखें ये किस तरह डिफेंड करता है कि उसने कह दिया ना, किस फनारी में सबसे ज्यादा कुर्बानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर, उनसे मुंसलिक रहने की खातिर जमात अहमदिया दे रही है। साहब एक मिनट यार, सबसे ज्यादा कुर्बानी मिर्जा साहब की खातिर दे रहे हैं। सबसे ज्यादा कुर्बानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। आज भी हमें कहा जाता है इस्लाम से हट जाओ, अपना मजहब चेंज कर लो, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेना बंद कर दो, तुम्हें कुछ नहीं कहा जाएगा, तुम्हें कुछ नहीं कहा जाएगा। सबसे ज्यादा कुर्बानी हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुंसलिक रहने के लिए। भाई आप दूसरों को भी बात करने दीजिए, बहुत हो गया ना आर्गुमेंट। आपको इतनी इलॉजिकल ट्रूथ सीकर अभी खामोश रहिए ना, बस बहुत हो गया ना आपका। मैं दूसरों को भी बात करने दीजिए ना। मैं आपको एक जादू दिखाता हूँ, फिर मैं आपको एक जो है ना चीज बताऊंगा। देखें नहीं शार्प शूटर भाई प्लीज, शार्प शूटर भाई प्लीज, आमिर नज़ीर का मामला आपको मालूम है या नहीं? आमिर नज़ीर साहब का मुझे नहीं पता कोई भी, लेकिन देखें तो ठीक है हम आमिर नज़ीर से पूछ लेते हैं क्या बात है। प्लीज़ एक मिनट सुने। अदील बर्लन की बराड पे लिखा हुआ है और ये सारे उधर बैठ के कह के मार रहे हैं कि ईसा तो आसमान के ऊपर है और मोहम्मद कब्र में दफन है। नहीं ये तो इसमें कोई गुस्ताखी वाली बात नहीं है। इसमें अफजलियत ये समझते हैं कि ये कैसे मुमकिन है कि अफजल नबी जमीन में दफन हो। मेरी बात पे गौर करें। नहीं ये बेवकूफ़ी है बस, और कुछ भी नहीं है। ओ भाई वायद का सीगा इस्तेमाल किया हुआ है। भाई ये बात तो दुरुस्त है ना, नबी अलैहिस्सलाम मदफून है और हजरत ईसा आसमानों में, हम मानते हैं इस बात को। है जी क्या अब मैं बात कर लूं? जी बात कीजिए। तकरीबन क्या मसला है, ये क्या ट्रूथ सीकर क्या कह रहे हैं? आधा घंटा हो गया है मुझे ये रिक्वेस्ट किए हुए कि मैंने बात करनी है। कीजिए। और आधे घंटे बाद बिल आकर मेरी बारी आ गई है। पहली बात तो ये है कि आप साथियों के जहन में, शायद किसी साथी के जहन में कहीं दूर कोने खुदरे में कहीं कोई अबहाम, छोटा सा थोड़ा सा एक कतरा सा राई के बराबर भी अबहाम पाया जाता होगा कि ये मुसलमानों का कोई गिरोह है और ये मुसलमानों के लिए या इस्लाम के लिए या पैगंबर इस्लाम के लिए कोई बात कह सकते हैं। अगर ये अबहाम किसी बंदे के दिल में, दिमाग में, किसी कोने खुदरे में पाया जाता है तो इसको निकाल कर फेंक दें। कभी किसी सिख को देखा है आकर आपसे ये रिक्वेस्ट करे कि भाई फलां बंदा मुसलमान आपका नबी पाक की शान में गुस्ताखी कर रहा था? कोई हिंदू को देखा है? कभी किसी क्रिश्चियन को देखा है? और अगर वो कहे भी तो क्या आप उसकी बात पर लब्बैक कहकर अपने भाई के खिलाफ सीना सपर हो जाएंगे या उसे बाज पुश शुरू कर देंगे? भाई इनका इस्लाम से कोई लेना देना ही नहीं है। इनका हक ही कोई नहीं कि ये किसी मुसलमान पर इल्ज़ाम लगाएं। इल्ज़ाम क्या लगाया है? 15-20 साल की गुफ्तगू में से एक जुमला इल्ज़ाम का है कि अमर कहता है कि हाँ नबी पाक से खेलते हैं। ये जुमला है, ना इसका कोई अग्गा है, ना इसका कोई पीछा है, ना पता है क्या बात कही। तो खुदा के लिए उनकी इस बात का जवाब देने की बजाय जो मौजू है ना, जो असल टॉपिक है, उस पर तवज्जो दें। और वो ये है कि मिर्ज़ाइयत शातमियत की माँ है। जो भी उठता है, नया आता है, पुराना आता है, भोला आता है, भला मानस आता है, आके नबी पाक को गालियां देता है कुछ टाइम के बाद।
اور یہ روز کی بات ہے، کوئی آج نیا واقعہ تو نہیں ہوا۔ جس طرح سے آپ تل ملا رہے تھے غصے سے، یہ تو معمول ہے مرزائیت کا۔ راجپال کی کتاب یہاں پر نہیں پڑھی گئی، یہ جس نے آج براڈ لگائی، آج پہلے دن اس نے براڈ لگائی ہے، یہ تو اس کا روز کا کام ہے، روز براڈ لگا کے بیٹھا ہوتا ہے۔ اور آج تو میں آپ کو خوشخبری سنانے والا تھا کہ بڑا اچھا رزلٹ آ رہا ہے کہ وہ جو ان سب میں ایک بندہ رہ گیا تھا جس نے ابھی تک ماں بہن کی گالیاں نہیں دی تھی، اس کا نام ہے اسٹیریل۔ اس نے آج میرے سامنے ایک بندے کو ماں بہن کی اتنی ننگی اور اتنی گندی گالیاں دی ہیں، جتنی گندی میرا خیال ہے وہ گوندل بھی نہیں دے سکتا۔ اب تیری ماؤ دی پینوں دے، تیری کڑے دی، پتہ نہیں کیا کیا، وہ بول بھی سرائکی میں رہا تھا۔ اس نے اسٹیریل نے آج اتنی گندی گندی اور ننگی ننگی گالیاں دی، مجھے دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے کہ کپڑے اتر رہے ہیں، ان کے منہ سے نقاب نوچا جا رہا ہے۔ باقی یہ شاطمیت کرتے ہیں تو وہ شارپ شوٹر صحیح کہہ رہا تھا، مرزائی ہیں تو شاطمیت ہی کریں گے نا، اور کیا کریں گے؟ اس میں کسی بندے کو بلا کے اس کی صفائی لینے کی کیا ضرورت ہے آپ کو کہ بھئی یہ کوئی جا کے اگلی دفعہ یہ شاطمیت بند کروا لیں گے، یا ان کے دل میں کوئی، کتنے بھولے ہیں یہ ملک قیصر صاحب، اتنا عرصہ ہو گیا ہے ابھی تک ان کا بھولا پن گیا نہیں، ابھی تک ان کی سادگی مجھ سے دور نہیں ہو سکی ہے۔ کبھی کسی کی تعریف کر دیتے ہیں، کبھی کسی کا نام لے، ہاں یہ اس نے جا کے وہاں پر وہ روکا ہے اس کو شاطم رسول کو، ہاں اس نے خراج عقیدت پیش کیا ہے اہل بیت کی شان میں۔ او پولیو، یہ ہاتھی کے دانت ہیں، جو کھانے کے اور ہیں دکھانے کے اور ہیں۔ خدا کے لیے ان پر اعتبار نہ کریں، خدا کے لیے ان کی کسی احترام والی بات، کسی کی شاطمیت کے رد کرنے والی بات کو آپ صحیح نہ مان لیا کریں، فوراً معترف نہ ہو جایا کریں کہ ہاں اس نے یہ بات آج کہی ہے۔ اچھا عمر نذیر صاحب، ابھی آپ نے بول لیا، کافی ٹائم سنیں نا، لمبی ہوگی مجھے اتنی دفعہ روکا ہے، لمبی ہوگی یہ تھوڑی، اور کافی لمبی ہو گئی، ایکسپلین 15 منٹ ہو گئے ہیں۔ اچھا ہم جواب دینے ہیں نا ادھر، ایک منٹ جواب دیں۔ سکر صاحب ایک منٹ چپ کرے، سکر صاحب 2 منٹ ٹھہرے، 2 منٹ ٹھہرے، 2 منٹ ٹھہرے، بندے نے مسلمان نے گستاخی کی ہے، یہ احمد بات نذیر صاحب، مسلمانوں کے بیچ کی ہے۔ وہ ایک منٹ ٹھہرو نا، سنتے لو، کسی مسلمان تیسرے کی شکایت لگا سکتا ہے، آ گئی تھوڑی یہ گل، ہمارا مسلمان بھائی ہو کر دیکھو اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احمد نذیر شان کے صاحب، خلاف لفظ بولا ہے، یہ بات تو کسی مسلمان کو روا ہے، مرزائی کو تو روا نہیں ہے۔ ایک منٹ مرزائی آ کے باتیں کرنی شروع کر دے، تو آپ کہہ دیں ہاں اس نے بات کہہ دیا ہے، ہاں بھائی عمر نذیر آؤ جواب دو۔ کتنی سادگی ہے آپ کی۔ یہ مخرج من الملہ گروہ نہیں ہے صرف، یہ شاتم رسول اور دشمن رسول گروہ ہے۔ اسلام اور پیغمبر اسلام کا اتنا بڑا دشمن گروہ اللہ کی دھرتی پر پیدا ہی نہیں ہوا۔ بدترین دشمن ہیں، بدترین مخلوق ہیں اللہ کی دھرتی پر، بدترین مخلوق آپ ہیں۔ اس طرح کا دشمن احمد نذیر صاحب، آپ جیسی بدترین مخلوق کوئی نہیں ہے ادھر دنیا میں۔ اگر ان کی بات میں کوئی بولے گا اور بریک رکھنا ان تو آپ نہیں، ٹھہرو نا، 2 منٹ بات کرے نا، اپنی گل تو کرنا نہیں، جب تیرے سوال پوچھا تو وہ دس نا، ایک منٹ ٹھہرو نا، 2 منٹ ٹھہر جا، لگے ہے 2 منٹ ٹھہر جا نا، گالاں کڈن لگے ہے مرزائی تے دوجے مرزائی سارے اودے دوالے بیٹھے نے ہن بس تو لا، ہن بس بولنا شروع کر لے، جڑی تیرے کولوں گل پوچھی ہے تو اپنا جواب بھی تے دے نا، تو ہی تے دے نا اپنا جواب۔ ہاں بڑی اچھی تسی ہوندے کون ساڈے کولوں جواب لین والے، چل پرے کر دے، جل پرے، اور نجر صاحب تسی رہن دے، چپ کر رہو، تہاڈی کتاب کھول لئی، میں اسے تے مشکل ہو جانی تانوں، تہاڈے تو گندا تے بدبخت تے کوئی ہے وے، ہاں سب تو بڑا بدبخت تو ہے عمر نذیر صاحب، تو کتے تو پلیت ہے، تو کتا ہے، کتا تو ہے تے تیرا پیو کتا ہے، کتا تو ہے تے تیرا پیو کتا ہے، خنزیر ہے تو حرامی ہے، سور ہے تو سورا دا سور ہے، حرامیہ خبیث ہے تو کتا ہے، تو ولد الزنا حرامی ہے، تو حرامی ہے، تیرا پیو بھی حرامی ہے، تو حرامی نسل ہے، کتا ہے تو کتا، کتا ہے تو کتا، چلتے پیر رکھو گے نا وہی سردار ہے۔ سب مرزائی انجے دے نے، ایک کوئی نہیں نہ جلال زیادہ، واحد اسکاری صاحب سب ایک وجہ نے، کیونکہ مرزا دجال
ਮਿਰਜ਼ਾ ਦਜਾਲ ਇਸ ਮਲੂਨ ਕੌਮ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਮੇਰੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਉੱਤੇ ਭੌਂਕਣਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਦਜਾਲ ਇਸ छोड़िए। ਗੰਦੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਵਕਤ ਰੱਖਦੇ ਹੋ? ਆਪਣੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਤ- ਸਫਾਈਆਂ ਬਾਤ ਲਾਂਤੀਆਂ ਨੇ ਰੱਖ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ। ਪਿਓ। ਇਹ ਮਰਦੂਦ ਨੇ, ਇਹ ਪੂਰਾ ਗਰੋਹ ਹੀ ਮਰਦੂਦਾਂ ਦਾ ਤੇ ਲਈਨਾਂ ਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਦਜਾਲ ਕਜ਼ਾਬ ਜਿਹਨੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾਵਾ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਕੀਤਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਮਲੂਨ ਭੌਂਕਿਆ ਕਿ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਹੁदैबिया ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਇਖਤਿਆਰ ਕਾਹਨੂੰ ਕੀਤਾ? ਉਹਦੇ ਜਿੱਡਾ ਦਜਾਲ ਤੇ ਲਾਂਤੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਕੋਈ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਮਸਲਮਾ ਕਜ਼ਾਬ ਅਸਵਦ ਅਨਸੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦਜਾਲ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪਿਆ। ਤੇ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਜੰਮੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਉਹੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇਣਾ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਫਾਈਆਂ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਸਫਾਈਆਂ ਨਾ ਦਿਓ ਤੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਸਫਾਈਆਂ ਲਓ। ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ਾਈ ਲੱਭੇ ਨਾ ਇਹਦੀ ਪਿੱਠ ਨੰਗੀ ਕਰਕੇ ਤੇ ਛਿੱਤਰ 10 ਮਾਰੋ ਤੇ ਇੱਕ ਗਿਣੋ। ਹੈ ਲਾਂਤੀਓ, ਹੈ ਮਰਦੂਦੋ, ਹੈ ਮਿਰਜ਼ਾ ਦਜਾਲ ਦੇ ਪੈਰੋਕਾਰੋ। ਬਸ ਇਹ ਤਰੇ ਫਿਕਰ। ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਹਮਦਰਦੀ ਵਾਲਾ ਬੋਲ, ਪਿਆਰ ਵਾਲਾ ਬੋਲ। ਜਿੱਡੀ ਗੰਦੀ ਕੌਮ ਇਹ ਵੇ, ਜਿੱਡੀ ਪਲੀਤ ਤੇ ਲਈਨ ਤੇ ਮਲੂਨ ਕੌਮ ਇਹ ਵੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਬਰਤ ਦਾ ਨਮੂਨਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਪਏ ਹੋ? ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਇਹ ਟੁਰੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਨੇ। ਆਈਏ ਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਆਉਂਦੇ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਗੀਆਂ ਤੋਂ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭੌਂਕਣ ਲੱਗੇ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਦੁਆਲੇ ਬੈਠੇ ਸਨ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ, ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਪੁੱਛ ਲੇਗਾ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਤੂੰ ਮਰਜ਼ਾਈ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੁਖਰਜ ਮਿਨਲ ਮਿल्ला ਹੈ, ਤੂੰ ਲਾਨਤੀ ਗਰੋਹ ਦਾ ਤਲਕ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਤੇਰਾ ਕੀ ਆ ਕਿ ਤੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम ਦੀ ਗੱਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲਿਆ? ਮੁਸਲਮਾਨ ਪੁੱਛੇਗਾ। ਤੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਫਟਾਫਟ ਤਬਾਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਇਹਨੇ ਅੱਜ ਬੜਾ ਜਨਾਬ ਉੱਥੇ ਰੱਦ ਕੀਤਾ, ਇਹਨੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ, ਇਹਨੇ ਰੋਕਿਆ। ਇਹ ਮਰਜ਼ਾਈਅਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕਿਆ? ਉਹ ਮਰਜ਼ਾਈਅਤ ਕੋਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮਰਜ਼ਾ ਦੀ ਸ਼ਾਤਮੀਅਤ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ। ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਤੇ ਮਰਜ਼ਾਈਆ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਆਪਣੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਤੋਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਆਖਿਆ ਹੁदैबिया ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਾਹਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਇਖਤਿਆਰ ਕੀਤਾ? ਜੇ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕਾਹਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਐਡਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ? ਉਹ ਇਮਾਮਾਂ ਨੂੰ ਹਿਜਰਤਗਾਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਕਰਾਰ ਦੇ ਕੇ ਗਲਤੀ ਕਰਤੀ ਸੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਉਹ ਮਲੂਨ ਨੇ ਜਿਹਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲੇ ਨੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕੌਮ ਪੈਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਰਵਾਹ ਹੈ ਨਬੀਆਂ ਦੀ, ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੀ? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਰਵਾਹ ਹੈ? ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਭਰੀਆਂ ਨੇ। ਖੁਦਾ ਚੋਰਾਂ ਹਰਾਮਦਾ ਹੈ। ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਚੋਰ ਕਿਰੇ ਆਖਣ ਲੱਗੇ, ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਚੋਰ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ। ਇਹ ਹੈ ਹੀ ਨਿਰੀ ਸ਼ਾਤਮੀਅਤ ਤੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਦੂਜਾ ਮਿਰਜ਼ਾਈਅਤ। ਇਹਨਾਂ ਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਆਵੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਸੁਣਨੀ ਹੋਈ ਸੁਣ ਲਈ, ਕਰਨੀ ਹੋਈ ਕਰ ਲਈ। ਸ਼ਾਤਮੀਅਤ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦਿਲ ਇੰਜ ਫਟਿਆ ਹੋਇਆ, ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਛਿੱਤਰ 10 ਮਾਰੋ ਦੇ ਕੇ ਗਿਣ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿ ਦੌੜ ਜਾ, ਤੂੰ ਚੱਲ ਦੌੜ ਜਾ, ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਦਜਾਲ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਟੁਰ, ਉਹਨੂੰ ਨਬੀ ਬਣ ਤੇ ਮੁਖਰਜ ਮਿਨਲ ਮਿल्ला ਰੋ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰੋ। ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਾਤ ਤੇ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਸੀ, ਵੱਲਾਹਿ ਲਜ਼ੀਮ ਉਹ ਇਹੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਸੀ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਗੀਆਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਦੇ ਉੱਥੇ 2 ਮਰਜ਼ਈ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਉਹਦੇ ਇੱਕ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਉੱਥੇ 3 ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਗੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ ਆ ਜਾਓ, ਉਹ ਹਰਾਮ ਦੇ ਬਾਜ਼ ਆ ਜਾਓ। ਇਹੋ ਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਉੱਥੇ ਬੰਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਸਟੇਰੀਅਲ ਨੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਨੇ ਮਾਮਾ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਪਿਆ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਗੀਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ, ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ ਵੇ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਮੰਡੀ ਬਹਾਉਲਦੀਨ 2 ਮਰਜ਼ਾਈ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਉਹ ਪਰਬਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਚਨਿਓਟ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਗੀਆਂ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਉਹਨੂੰ ਮਾਮਾ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਸਟੇਰੀਅਲ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਾਂ ਛੱਡਣੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਛੱਡਣੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਟੋਰ ਕੇ ਤੇ ਆਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਫੁਰਕਾਨ ਫੋਰਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 2 ਨੰਬਰ ਖਲੀਫਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਖਲੀਫਾ ਨੇ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਬਣਾ ਦੱਸ ਹੋਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਗੱਲਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਦੱਸ। ਉਹ ਬਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ 1000 ਵਾਰੀ ਲਾਂਤੀ, ਉਸ 1000 ਵਾਰੀ ਆਖਿਆ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੀ ਸਹੀ ਹਦੀਸ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਦੀਨ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਬਾਬਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਗਲਤ ਲਿਖਿਆ, ਸਹੀ ਲਿਖਿਆ, ਲਿਖਣ ਵਾਲੇ ਮਰ ਗਏ ਨੇ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਗਲਤ ਲਿਖਿਆ ਆਪੇ ਰੱਬ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਦਾ ਸਿਲਾ ਪਾਣਗੇ, ਨਤੀਜਾ ਲੈ ਲੈਣਗੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਕੇ ਆਖੋ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ। ਕਾਫਰਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਬਾਬੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਹੋਵੇ ਦੀ ਤੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਖ ਲੇਗਾ ਨਾ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਿਹੜਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਪਿਆ ਆਖਦੇ ਨੇ? ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਟੰਗ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਗੁਸਤਾਖ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਨਾ। ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਟੰਗਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਸਾਹਿਬ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਤਲਕ ਨਹੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ।
ਬਾਬਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤਹਿਰੀਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਪੇਸ਼। ਹਾਂ, ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਹਦੀਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਏ, ਓਏ ਆਪਣੇ 2 ਨੰਬਰ ਖਲੀਫੇ ਦੀ ਔਲਾਦ ਉਹ ਗੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆਵੋ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਲਾਂਤੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਅੱਗੇ ਲਾ ਕੇ ਐਸ ਆਪਣੇ ਬਨੋਈ ਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਅੱਗੇ ਲਿਆਓ ਇੱਥੇ ਬਰਾੜ ਤੇ। ਇਹਨੂੰ ਆਖੋ ਦੱਸ ਜਿਹੜੀ ਸਹੀ ਹਦੀਸ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੀ ਦੱਸ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਇਤ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੀ ਦੱਸ। ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਮੂਲੀ ਦੇ ਕੇ ਨਾ ਤੂੰ ਟੋਰਿਆ ਤਾਂ ਆਖਿਓ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ ਆ ਤੇ ਸਾਰੇ ਮਰਜ਼ਾਈ ਦੁਆਲੇ ਬਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹੋ, ਗਾਲਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਕਢਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹੋ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਡਰਾਮੇ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ। ਅਹਿਮਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਕਰ। ਅਹਿਮਦੀਆਂ ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਗੁਸਤਾਖ ਤੇ ਲਾਂਤੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿੱਡੀ ਲਾਂਤੀ ਕੌਮ ਤੇ ਗੰਦੀ ਕੌਮ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹੋਰ ਅਹਿਮਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਅਹਿਮਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਡਰਾਮਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਆ ਤੁਸੀਂ 3 ਘੰਟਿਆਂ ਦਾ। ਖਬਰਦਾਰ ਕਿਸੇ ਮਰਜ਼ਾਈ ਨੇ ਤੂੰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਕਿਸੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ ਕੇ ਫਲਾਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ ਜਾਂ ਫਲਾਣੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਗੱਲ ਲਿਖੀ। ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਾਣਨ ਤੇ ਬਾਬੇ ਜਾਣਨ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ